Assalamu alaikum warahmatullah. 4th class kis maths manz yus es chapter paran chhe tath ch naw inter school support meet. Inter school support meet. Em chapter uk muda to maqsad chhe कि es hecho कि es kith kanan ch karan measure ka distance ka length ka height kith kan ch es measure karan. Es pur at manz patmis yus es topic us yus es class us तथ मज पोर अस लॉन्ग जंप आज अस परन हाई जंप क्योंकि तथ क्लास मज समझाया मे कि हाई जंप कत वन यानी कह पन्ने जाए वर्टिकल पोजिशन पे थोद तुलान वोट तथ वन यह हसा गो हाई जंप यानी पन्ने जाए सह तुलान सह अम जायन वापस तथ पोजिशन पे सह पन कह पोजिशन चेंज करान कहें अमी जाए वो थोद अथ जाए आ बे वापस पे वुचान अम कोता कत हाइट तामत वोथ यह थोद तथ पे वन हाई जंप ब्या गो लॉन्ग जंप तथ मज कर पन पोजिशन चेंज यह वातान बेकिस पोजिशन पे वुचान तथ पोजिशन तो यथ पोजिशन दरमियान कचा डिस्टेंस है वन अम कचा जेठ त्रो जंप यथ मज वुचान यह कोता थोद वोथ यह कोता थोद हो जमीन पे वथित क्योंकि जमीन मज कशिश आसान यह प्रत कुछ चीज पानस कुल दमान अत अपोजिट पे कर अत फोर्स एक्सर्ट ताकि अस हेको थोद वथित पे वुचान कि कुस नफर कोता हाई हो वथित ये तुम टेबल दित यह टेबल बड़ जरूरी यह जरूरी वुचन जरूरी अम मूजूब वुचन तिकाज अम पे दित अथ टेबलस मुतलिक क्वेश्चन अगर तुम वुचो कि सपोर्ट्स मज दित जो कॉलम गोडनेथ दित सपोर्ट्स कुस कुस ठीक तम पे दित कॉलम जो दित वर्ल्ड रिकॉर्ड यानी दुनिया मज क्या अमुक रिकॉर्ड तम पे दित इंडियन रिकॉर्ड यानी हिंदुस्तान मज क्या रिकॉर्ड सारे खुद हाइस्ट जंप या सारे खुद लॉन्गेस्ट जंप कम नफरन त्रुम गोड दित हाई जंप से मुतलिक हाई जंपस मज वर्ल्ड रिकॉर्ड सह जेवियर एस एक्चुअली यह जेवियर XAVIER मगर चूंकि हिंदी लैंग्वेज इंडिया मज गसान यूज तथ मज तथ मज पानी पान ज बदल ज मिसाल कंस नाव अजीज हम पान तथ अजीज तम सात या वारियान जे पान कह जे पान वो तथ सत गरज कहें जेवियर एस तम सुंद रिकॉर्ड सह 2 मीटर तो 45 सेकंड यानी 45 सेंटीमीटर यानी 245 सेंटीमीटर अम त्रुम हाई जंप वारिया थोद वोथमुत अम पे वो हिंदुस्तान मज रिकॉर्ड तमिस नाव चंद्रपाल सुंद रिकॉर्ड सह 2 मीटर तो 17 सेंटीमीटर यानी वनो 217 सेंटीमीटर यम सदिस वनो 245 सेंटीमीटर ठीक गि साफ ज्यादा साफ पे क्वेश्चन फाइंड आउट फ्रॉम द टेबल हाउ मैनी सेंटीमीटर्स मोर शुड चंद्रपाल जंप टू इक्वल द मैन्स वर्ल्ड रिकॉर्ड फॉर हाई जंप वन कि अगर यह चंद्रपाल अगर अमस वर्ल्ड रिकॉर्डस बराबर पन रिकॉर्ड कायम कर तेल वन सा अमस कत सेंटीमीटर्स बे कर यमो 217 सेंटीमीटर अलाव कोत अमस कर बे जंप सिर्फ ये इक्वल करने खतर यह पास करने खतर न कहें यानी यह ब्रेक करने खतर न कहें अत क्वेश्चन यह इक्वल करने खतर गो 245 मज कत सेंटीमीटर्स पर तह वो गो अगर वनुक तम वुचान करान एडिशन वनुक करान एडिशन वुचान कि अगर कुन जान 2.34 प्लस करान 1.26 मिसाल अगर यह करान पत यमन करान एड पान आज कर नो चीज यथ वन सब्ट्रैक्शन आज वो सब्ट्रैक्ट कित करान तमन चीजन यमन मज पॉइंट आसान वैसे ये पॉइंटन मज सब्ट्रैक्शन जरूरत कहें तिकाज अगर करो हमो सेंटीमीटरो हिसाब वुचान कि 2.45 हेको लिखित 245 सेंटीमीटर सीधे डायरेक्टली
أسۍ لیکھو تیٚلہِ گۄڈنٮ۪تھٕے وٲرلڈ رِکاڈ کوٗتاہ چھُ وٲرلڈ رِکاڈ سُہ کوٗتاہ چھُ 245 سینٹِمیٖٹٲرٕس 245 سینٹِمیٖٹر. چندرا پالن کوٗتاہ چھُ کوٚرمُت کۭژاہ جمپ چھِ تُجمٕژ یہِ لیکھِوس تُہۍ چندرا پال فُل ییٚتٮ۪تھ پانے تٔمۍ چھِ تُجمٕژ وۄٹھ 217 سینٹِمیٖٹر یعنی 2 میٖٹر تہٕ 17 سینٹِمیٖٹر. تیٚلہِ کوٗتاہ چھُ أمِس پر أسۍ لیکھوس therefore چندرا پال نیٖڈس ٹو جمپ أمِس کوٗتاہ چھُ بیٚیہِ کَرُن جمپ 245 منٛز کَڑو أسۍ نٮ۪بر 270 یِمن دۄن کَرو أسۍ پانہٕ ؤنۍ سبٹریکٹ. وُنیُک تام ٲسۍ أسۍ کران ایڈ ییٖتیاہ تہِ اَسہِ کوسچن پٔرۍ تِمن منٛز ٲسۍ أسۍ ایڈ کران وٕنکیٚنس چھُ اَسہِ کَرُن سبٹریکٹ. یہِ سبٹریکٹ کرنُک طٔریٖقہٕ کیاہ چھُ أسۍ چھِ وٕچھان کہِ پٮ۪ٹھٕ کَنہِ کہِ منٛز چھُ اَسہِ کَرُن بۄنہٕ کَنیُک سبٹریکٹ یُس اَسہِ وَنٕز پٕلیس پٮ۪ٹھ آسہِ تَمہِ منٛز چھُ اَسہِ کَرُن وَنٕز پٕلیس وول سبٹریکٹ. ٹٮ۪نزٕ والہِ منٛز چھُ اَسہِ کَرُن 10s 100 پُزِشن والہِ منٛز چھُ اَسہِ کَرُن 100. مگر اگر پٮ۪ٹھٕ کَنٮ۪تھ لۄکُٹ آسہِ تیٚلہِ چھِ أسۍ اَتھ وَنٕز پٕلیس وول یُس چھُ یہِ چھِنہٕ أسۍ بَناوان 10s وول مطلب یہِ چھِنہٕ أسۍ بَناوان 2 ڈِجِٹ نمبر یہِ بَنہِ وۄنۍ 15 گوٚو 15 مگر سُہ 1 چھِنہٕ أسۍ کَران سبٹریکٹ کَمہِ منٛز یُس اَسہِ 10s پٕلیس پٮ۪ٹھ آسہِ اَتھ چھِ اَسہِ 10s پٕلیس پٮ۪ٹھ 4 منٛز چھِنہٕ أسۍ 1 تاران یور یہِ بَنہِ وۄنۍ 15 منٛز ییٚلہِ أسۍ 7 وَلون اَتہِ روٗدۍ 8 گوٚو اَسہِ وَنٕز پٕلیس وول یا یوٗنِٹٕس پٕلیس وول گوٚو اَسہِ حل. وۄنۍ وٕچھو أسۍ 10s پٕلیس پٮ۪ٹھ کیاہ کیاہ روٗد اَسہِ پٮ۪ٹھٕ کَنۍ چوٗنٛکہِ 4 منٛز چھُ اَسہِ 1 کوٚڑمُت آلریڈی اَتہِ روٗد 3 منٛز ییٚلہِ أسۍ 1 کَرو سبٹریکٹ تَتہِ روٗد 2 منٛز والو 2 تَتہِ روٗد 0 سُہ چھِنہٕ اَسہِ لیفٹ ہینڈ سایڈَس پٮ۪ٹھ آسان لیکھنٕچ ضروٗرت کِہینۍ أسۍ ہٮ۪کو لیکھِتھ سیوٚدُے 28 گوٚو أسۍ لیکھوس تیٚلہِ چندرا پال نیٖڈٕس ٹُو جمپ 28 سینٹِمیٖٹٲرٕس مور. أمِس چھِ 28 سینٹِمیٖٹر بیٚیہِ کَرٕنۍ جمپ تھوٚد کَرٕنۍ جمپ تاکہِ یہِ ہیٚکہِ وٲرلڈ رِکاڈَس برابری کٔرِتھ. أمۍ اوس کوٚرمُت 2 میٖٹر تہٕ 17 سینٹِمیٖٹر ہُہ اوس 2 میٖٹر تہٕ 45 سینٹِمیٖٹر یعنی اَتہِ ٲس 28 سینٹِمیٖٹرن ہٕنٛز ڈِفرَنٕس.